अस्सलाम वालेकुम। कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा। डायरी के सफ़ात के दरमियान से एक मुड़ा हुआ पुराना सा स्टाम्प पेपर निकलकर फर्श पर गिर गया। ताया जान जो मुझे डांटने के लिए आगे बढ़े थे, अचानक रुक गए। उनकी नज़रें उस स्टाम्प पेपर पर जम गईं। मैंने देखा कि उनके चेहरे का रंग ऐसे उड़ा जैसे किसी ने उनके जिस्म से सारा खून निचोड़ लिया हो। उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। मैं हैरान रह गया। मैंने झुककर वो स्टाम्प पेपर उठा लिया। मेरी नज़र उस पर लिखी तहरीर पर पड़ी। इतना तो मैं पढ़ना लिखना जानता ही था कि कानूनी ज़बान समझ सकूं। मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। ये क्या है? मेरे मुंह से बेख्तियार निकला। हिब्बानामा, जायदाद की मुंतकिली। स्टाम्प पेपर के मुताबिक इस घर और अब्बा की तमाम तर दुकानों और जायदाद का इकलौता वारिस मैं था। अब्बा ने अपनी ज़िंदगी में ही ये सब कुछ मेरे नाम करवा दिया था, और ये स्टाम्प पेपर उस चीज़ का सबूत था कि ताया जान का इस घर पर कोई कानूनी हक नहीं था। अभी मैं वो कागज़ पढ़ ही रहा था कि ताया जान चीते की तरह मुझ पर झपटे। उन्होंने झटके से वो स्टाम्प पेपर मेरे हाथ से छीन लिया। उनके हाथ कांप रहे थे और माथे पर पसीना चमक रहा था। लाओ इधर ये, ताया जान ने हाँफते हुए कहा। बच्चे हो, बड़ों के मामलात में टांग मत अड़ाया करो। मैंने हैरत और सदमे की कैफियत में उनकी तरफ देखा और लर्जती आवाज़ में पूछा, लेकिन ताया जान, इस पर तो लिखा है कि ये घर मेरे नाम है। अब्बा ने ये घर मुझे तोहफे में दिया था, फिर आप क्यों कह रहे हैं कि ये घर आपका है? ताया जान के चेहरे पर खौफ की जगह अब गुस्से और मक्कड़ ने ले ली थी। उन्होंने कागज़ को सख्ती से अपनी मुट्ठी में भींच लिया और चीख कर बोले, ये सब झूठ है, बकवास है। ये कागज़ तुम्हारा बाप मरते वक्त दिमागी तवाज़ुन खो बैठा था। ये कागज़ जेली है। ये सारी जायदाद मेरी और तुम्हारे बाप की मुश्तरका थी, जो कि मेरी कमाई की बनी हुई थी। मैंने छोटे भाई के तौर पर यह सब कुछ छुपाया हुआ था, ताकि मेरा छोटा भाई एहसास कमतरी का शिकार ना हो जाए। मैं उन्हें देखता रह गया। मुझे कुछ समझ ना आया कि ताया जान बौखला क्यों गए थे। वो मुझे सफाइयाँ क्यों दे रहे थे? अगर वो सच्चे थे तो उनके हाथ क्यों कांप रहे थे? लेकिन ताया जान, ये सरकारी स्टाम्प पेपर है। मैंने दलील देने की कोशिश की। खामोश, ताया जान ने डांटते हुए कहा। मुझे कानून मत सिखाओ। ये कागजात पुराने हैं, मनसूख हो चुके हैं। तुम्हारे बाप ने कारोबार में इतना कर्जा लिया हुआ था कि ये सब कुछ बिक चुका है। मैंने अपनी जेब से पैसे देकर ये घर बचाया है। तुम शुक्र करो कि मैंने तुम्हें छत दी हुई है। ये कहकर वो तेज़ी से मुड़े और स्टाम्प पेपर को अपनी जेब में डालते हुए कमरे से बाहर निकल गए। वो इस कदर घबराए हुए थे कि उन्होंने ज़मीन पर पड़ी उस डायरी की तरफ ध्यान ही नहीं दिया जिसमें से वो कागज़ निकला था। उन्हें शायद लगा कि असल ख़तरा वो कागज़ था जिसे उन्होंने कब्ज़े में ले लिया था। मैं वहीं पत्थर का बना खड़ा रहा। मेरे दिमाग में तूफ़ान बरपा था। ताया जान का रवैया बता रहा था कि वो झूठ बोल रहे हैं। अगर वो सच्चे होते तो कागज़ छीन कर भागते नहीं, बल्कि मुझे दिखाते। मैंने नीचे झुककर अब्बा की वो डायरी उठाई। मेरे हाथ कांप रहे थे। मैंने उसे खोला। उसके पहले ही सफ़े पर अब्बा की खूबसूरत लिखाई में मेरा नाम लिखा था। मैं वर्क पलटता गया। उसमें अब्बा ने रोज़मर्रा की बातें लिखी थीं, लेकिन आखिरी चंद सफ़ात बहुत अहम थे। वहाँ लिखा था, मेरे बेटे फ़ाद, अगर तुम ये डायरी पढ़ रहे हो तो शायद मैं अब इस दुनिया में नहीं हूँ। मुझे अपनी बिगड़ती हुई सेहत का अंदाज़ा है और मुझे अपने भाई की नीयत पर भी शक होने लगा है। इसलिए मैंने अपनी ज़िंदगी में ही तमाम जायदाद कानूनी तौर पर तुम्हारे नाम करवा दी है। अगर मेरे बाद तुम्हें कोई तंग करे या तुम्हारा हक मारने की कोशिश करे तो फ़ौरन मेरे वकील चौधरी इदरीस साहब से रब्ता करना। उनका दफ्तर कचहरी रोड पर है। मेरे बाद मेरी ये डायरी तुम्हें तमाम तर हकीकत से आगाह करेगी और वकील साहब के पास असल कागजात की कापियाँ महफूज हैं। अब्बा के ये अल्फाज पढ़कर मेरी आंखों से आंसू बह निकले। अब्बा जानते थे कि अगर वो इस दुनिया में ना रहे तो ताया जान मेरे साथ ये सब कुछ करेंगे। वो मेरे लिए इंतज़ाम करके गए थे, लेकिन मैं नादान अब तक अंधेरों में भटक रहा था। उस दिन मैंने ख़ुद को मजबूत बनाया। मैंने अपने आंसू पूंछे और कसम खाई कि मैं अपने अब्बा की वसीयत को ज़ाया नहीं जाने दूंगा और अपना हक लेकर रहूँगा। लेकिन मैं ये भी जानता था कि ताया जान बहुत चालाक और ताकतवर हैं। अगर मैंने अभी शोर मचाया तो वो मुझे घर से निकाल देंगे या शायद मुझे जान से ही मार दें। मुझे दिमाग से काम लेना था। मैंने डायरी को दोबारा अपनी कमीज़ के अंदर अच्छी तरह छुपा लिया और बाकी किताबों को बोरे में भरना शुरू कर दिया।
थोड़ी देर बाद ताया जान दोबारा कमरे में आए। अब वो कदरे पुरसुकून लग रहे थे। शायद उन्हें यकीन हो गया था कि उन्होंने सबूत मिटा दिया है। क्या हुआ, अभी तक सफाई नहीं हुई? उन्होंने रौब झाड़ते हुए पूछा। मैंने एक बहुत ही मासूम और डरा हुआ चेहरा बनाया और सर झुकाकर कहा, बस हो गई है ताया जान। मैं वो कागज़ देखकर डर गया था। मुझे लगा शायद अब्बा ने कोई कर्जा देना है और पुलिस मुझे पकड़ लेगी। शुक्र है आपने वो कागज़ ले लिया। आप सही कहते हैं, मुझे इन बातों की समझ कहाँ। ताया जान के चेहरे पर इत्मीनान की लहर दौड़ गई। वो मेरी बेवकूफ़ी पर दिल ही दिल में खुश हो रहे थे। हाँ बेटा, इसीलिए कहता हूँ बड़ों की बात माना कर। वो कागज़ वाकई कर्जे का नोटिस था। मैं निमट लूँगा, तुम बस अपना काम करो और ध्यान से रहो। मैं तुम्हारे लिए बुरा थोड़ी सोचता हूँ। उन्होंने मेरे सर पर एक मसनूई शफ़क़त भरा हाथ फेरा और चले गए। उन्हें ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि जिस भतीजे को वो बेवकूफ़ समझ रहे हैं वो अब हकीकत जान चुका है। इसके बाद मैं पहले की तरह काम करता रहा। मैंने ताया जान के सामने यही महसूस करवाया कि मुझे कुछ मालूम नहीं और उनका फर्माबरदार होने का सबूत दिया। सुबह होटल जाता, शाम को घर के काम करता और उनकी हर डांट चुपचाप सुन लेता। ताया और ताई जान मुतमईन हो गए कि फ़ाद वही पुराना डरपोक और दबा हुआ लड़का है जिसे उन्होंने अपना ग़ुलाम बना रखा है। लेकिन मेरे अंदर एक आग जल रही थी। मैं रोज़ रात को छुपकर वो डायरी पढ़ता और अपने मंसूबे को पक्का करता। मुझे बस एक मौका चाहिए था, एक ऐसा मौका जब मैं घर से निकलकर वकील साहब तक पहुंच सकूं और वो स्टाम्प पेपर वापस हासिल कर सकूं जो ताया जान ने अपनी अलमारी में छुपा रखा था। और फिर वो मौका आ ही गया। एक दिन ताया जान बहुत खुश थे। एहसन का रिज़ल्ट आया था और वो पास हो गया था। खुशी में ताया जान ने फैसला किया कि वो सब लोग यानी ताया, ताई और उनके बच्चे शहर के एक महंगे रेस्टोरेंट में डिनर के लिए जाएंगे। फ़ाद, तुम घर पर रहो और ध्यान रखना, गेट अच्छी तरह बंद करना, हम देर से आएंगे। ताई जान ने तैयार होते हुए हुक्म दिया। मैंने सर हिला दिया। जी ताई जान, आप फिक्र ना करें। जैसे ही उनकी गाड़ी गेट से बाहर निकली, मैंने फ़ौरन गेट बंद किया और भागता हुआ ताया जान के कमरे की तरफ गया। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अगर वो वापस आ गए, अगर ताया ने अलमारी को ताला लगाया हुआ। लेकिन मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं था और पाने के लिए पूरी दुनिया थी। मैं ताया के कमरे में दाखिल हुआ। अलमारी का लॉक लगा हुआ था, लेकिन मैं जानता था कि ताया जान अक्सर चाबी ड्रेसिंग टेबल के दराज में छुपाते हैं। मैंने दराज टटोला और मेरी उंगलियां ठंडी दांत से टकराईं। चाबी वहीं थी। मैंने कांपते हाथों से अलमारी खोली। कपड़ों की तहों के नीचे सबसे आखिर में वो फाइल रखी थी जिसमें ताया ने वो स्टाम्प पेपर रखा था। मैंने फ़ाइल खोली और वो स्टाम्प पेपर निकाल लिया। उसे देखते ही मेरे अंदर एक नई ताकत आ गई। मैंने वो पेपर अपनी जेब में डाला और अलमारी बंद की और चाबी वापस वहीं रख दी। मैंने घर के पिछले दरवाजे से छलांग लगाई और सीधा कचहरी रोड की तरफ भागा। शाम गहरी हो रही थी, लेकिन मेरी मंजिल अब रोशन थी। मैं अब्बा के बताए हुए वकील के पास पहुंचा। उनके दफ्तर के बाहर चौधरी इदरीस एडवोकेट की तख्ती लगी हुई थी। मैं अंदर दाखिल हुआ। वकील साहब अपनी कुर्सी पर बैठे फाइलें देख रहे थे। उन्होंने सर उठाकर एक खस्ता हाल लड़के को देखा जो हाँफ रहा था। जी बेटा, किससे मिलना है? उन्होंने ऐनक दुरुस्त करते हुए पूछा। मैंने जेब से वो स्टाम्प पेपर और अब्बा की डायरी निकाल कर उनकी मेज़ पर रख दी। मेरा नाम फ़ाद है, मैं आपके दोस्त का बेटा हूँ। मेरी आवाज़ भरा गई। वकील साहब ने चूम कर मुझे देखा और फिर तेज़ी से स्टाम्प पेपर उठाया। उसे देखते ही उनकी आंखों में चमक आ गई। तुम सईद के बेटे हो? उन्होंने खड़े होकर मुझे गले लगा लिया। बेटा, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। तुम्हारे बाप ने मुझे कहा था कि एक दिन मेरा बेटा आएगा और आज वो दिन आ ही गया। उन्होंने कागजात का बगौर जायज़ा लिया और फिर संजीदगी से बोले, बेटा, तुम्हारा बाप बहुत दूरंदेश इंसान था। ये जायदाद कानूनी तौर पर तुम्हारी है और तुम्हारे ताया ने पिछले 5 साल तुम पर जो जुल्म किया है और जो जायदाद पर कब्ज़ा किया है वो एक संगीन जुर्म है। वकील साहब ने फ़ौरन अपने असिस्टेंट को बुलाया और कार्रवाई शुरू करने का हुक्म दिया। घबराओ मत फ़ाद, अब तुम्हें होटल पर कब्ज़ होने की ज़रूरत नहीं है। कल सुबह अदालत खुलेगी और कल ही तुम्हारे ताया को पता चलेगा कि सच को जितना भी दबा लो वो एक दिन सामने आ ही जाता है। मैंने सुकून का सांस लिया। 5 साल की ग़ुलामी के बाद पहली बार मुझे आज़ादी का एहसास हुआ। जंग अभी शुरू हुई थी, लेकिन फ़तह का यकीन मुझे हो चुका था। मैं उस रात घर वापस लौटा तो मेरा दिल अजीब सी कैफियत में था। डर भी था और खुशी भी। ताया जान लाउंज में बैठे टीवी देख रहे थे। मुझे देखते ही उन्होंने कड़ी नज़रों से घूरा। कहाँ गायब थे इतनी देर से? और वो अब्बा का कमरा खाली हुआ या नहीं? उनकी आवाज़ में वही रोक था।
میں نے سر جھکا کر اپنی خوشی چھپاتے ہوئے کہا، جی تایا جان، سب صاف کر دیا ہے، کل کباڑیوں کو بلا کر سب بیچ دوں گا۔ تایا جان مسکرائے، شاباش، کل مجھے پیسے میز پر چاہیے، جاؤ اب دفع ہو جاؤ۔ میں اپنے ٹھنڈے اور مچھروں بھرے کمرے میں گیا، لیکن اس رات مجھے مچھروں کی پرواہ نہیں تھی۔ میں ساری رات جاگتا رہا اور صبح کے انتظار میں تارے گنتا رہا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ میری غلامی کی آخری رات ہے۔ اگلی صبح جب تایا جان ناشتے کی میز پر بیٹھے اپنی کامیابیوں کے منصوبے بنا رہے تھے اور احسن سے کہہ رہے تھے کہ وہ اسٹڈی روم میں کون سا فرنیچر لگوائیں گے، اچانک دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ تایا جان نے مجھے اشارہ کیا کہ دروازہ کھولوں، لیکن اس بار میں اپنی جگہ سے نہیں ہلا، میں وہیں کھڑا رہا۔ دستک تیز ہو گئی۔ تایا جان غصے سے بڑبڑاتے ہوئے خود اٹھے۔ اس گھر میں نوکر ہوتے ہوئے بھی مجھے کام کرنا پڑتا ہے۔ جیسے ہی انہوں نے دروازہ کھولا، سامنے پولیس کے امراء وکیل صاحب کو دیکھ کر تایا جان کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹ کر گر گیا۔ کپ ٹوٹنے کی آواز سناٹے میں گونج گئی۔ میں وکیل صاحب کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا۔ میری نظریں جھکی ہوئی تھیں، لیکن میرا سر فخر سے بلند تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ پولیس میرے گھر میں کیا کر رہی ہے؟ آپ لوگ جانتے نہیں میں کون ہوں؟ تایا جان نے روب جھاڑنے کی کوشش کی، لیکن ان کی آواز میں وہ دم نہیں تھا جو کل رات تک تھا۔ ان کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ پولیس انسپکٹر نے آگے بڑھ کر ایک کاغذ ان کے سامنے لہرایا۔ ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کون ہیں۔ آپ محمود خان ہیں، جنہوں نے اپنے یتیم بھتیجے کی جائیداد کے اوپر ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے۔ تایا جان نے اکلاتے ہوئے کہا، یہ بکواس ہے، یہ میرا گھر ہے، میرے پاس کاغذات ہیں۔ وکیل ادری صاحب نے آگے بڑھ کر قانونی نوٹس ان کے سامنے کیا۔ خان صاحب، یہ گھر آپ کا نہیں ہے اور نہ ہی آپ اس کے مالک ہیں۔ یہ پولیس آپ کو یتیم کی جائیداد پر ناجائز قبضہ کرنے اور ایک نابالغ بچے سے جبری مشقت کروانے کے جرم میں گرفتار کرنے آئی ہے۔ آپ کے جیلی کاغذات کی حقیقت کھل چکی ہے۔ تایا جان نے مڑ کر میری طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں شدید غصہ اور حیرت تھی۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ جو لڑکا کل تک ان کے جوتے پالش کرتا تھا، آج ان کے سامنے ان کی بربادی کا پروانہ لے کر کھڑا ہے۔ تو یہ سانپ میں نے اپنی آستین میں پالا ہوا تھا۔ تو نے میرے خلاف سازش کی ہے، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ وہ میری طرف لپکے، لیکن پولیس کانسٹیبل نے انہیں دبوچ لیا۔ میں نے پہلی بار ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں نے کوئی سازش نہیں کی تایا جان، میں نے صرف وہ کیا جو میرے ابا مجھے سکھا کر گئے تھے، یعنی اپنا حق مانگنا۔ میں نے تو کہا تھا کہ یہ گھر آپ کا ہے، لیکن یہ اسٹامپ پیپر کہتا ہے کہ آپ جھوٹے ہیں۔ آپ نے میرے باپ کی محبت کا صلہ مجھے ذلیل کر کے دیا۔ تائی جان اور احسن بھی باہر نکل آئے تھے اور یہ منظر دیکھ کر پتھر کے بت بن چکے تھے۔ پولیس نے تایا جان کو ہتھکڑی لگائی اور گاڑی میں بٹھا لیا۔ محلے والے تماشا دیکھ رہے تھے، وہی محلے والے جن کے سامنے تایا جان خود کو بہت بڑا رئیس ظاہر کرتے تھے۔ معاملہ عدالت میں چلا گیا۔ اگلے 2 ہفتے میری زندگی کے سب سے مشکل لیکن پر امید دن تھے۔ عدالت کا کمرہ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ تایا جان کٹہرے میں کھڑے تھے اور اب بھی اپنی اکڑ برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے تھے، حالانکہ اندر سے وہ ٹوٹ چکے تھے۔ ان کے وکیل نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا کہ کسی طرح مجھے جھوٹا ثابت کر سکیں۔ جب وکیل صاحب نے وہ اصل اسٹامپ پیپر جج صاحب کے سامنے پیش کیا تو تایا جان چیخ پڑے، یہ سب جھوٹ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ کاغذ جیلی ہے، یہ ساری جائیداد میری اور اس لڑکے کے باپ کی مشترکہ تھی، جو کہ میری کمائی کی بنی ہوئی تھی۔ میں نے اسے چھوٹے بھائی کے طور پر یہ سب کچھ سونپا ہوا تھا۔ یہ لڑکا مکار ہے، اس نے یہ کاغذ کہیں سے بنوایا ہے جج صاحب، یہ لڑکا احسان فراموش ہے۔ جج صاحب نے اینک کے اوپر سے انہیں گھورا اور اسٹامپ پیپر کی جانچ پڑتال کی۔ خان صاحب، یہ اسٹامپ پیپر رجسٹرڈ ہے اور اس پر لگی تاریخ آپ کے شہر آنے سے 5 سال پہلے کی ہے۔ سرکاری ریکارڈ میں اس کی انٹری موجود ہے۔ آپ کے پاس اپنے حق میں کیا ثبوت ہے؟ تایا جان کے پاس سوائے زبانی دعووں کے کچھ نہیں تھا۔ وہ بکھلا گیا، ان کے ماتھے پر پسینہ بہہ رہا تھا۔ وہ کبھی جج کی طرف دیکھتے اور کبھی میری طرف۔ پھر وکیل صاحب نے وہ ڈائری نکالی۔ عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ وکیل صاحب نے بلند آواز میں ابا کی تحریر پڑھنا شروع کی۔ میرا بھائی محمود بدل رہا ہے، مجھے ڈر ہے کہ میرے بیٹے فہد کا کیا ہوگا، اس لیے میں نے آج ہی سب کچھ فہد کے نام منتقل کر دیا ہے۔ اگر میں نہ رہوں تو یہ ڈائری گواہ ہوگی۔ الفاظ عدالت میں گونج رہے تھے اور تایا جان کا سر جھکتا جا رہا تھا۔ اس کے بعد وکیل صاحب نے عدالت میں میرے ہاتھوں کے چھالے دکھائے۔ انہوں نے ہوٹل کے مالک کو کٹہرے میں بلایا۔ ہوٹل کے مالک نے قسم کھا کر کہا، جی ہاں جج صاحب، یہ بچہ میرے پاس 5 سال سے کام کر رہا ہے۔ محمود خان صاحب خود ہر مہینے آتے تھے اور اس کی تنخواہ لے جاتے تھے۔ یہ بچہ کبھی 1 روپیہ بھی گھر نہیں لے کر گیا۔ کئی بار تو محمود صاحب نے اسے میرے سامنے تھپڑ مارے کہ پیسے کم کیوں ہیں۔
یہ سن کر عدالت میں موجود لوگوں کی آنکھوں میں بھی نمی آ گئی۔ جج صاحب کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ تایا جان کا جھوٹ شیشے کی طرح کرچی کرچی ہو چکا تھا۔ تایا جان نے آخری کوشش کرتے ہوئے مگرمچھ کے آنسو بہائے۔ جج صاحب، میں تو اس کی پرورش کر رہا تھا، میں نے اسے پالا ہے، اسے کام سکھایا ہے تاکہ یہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکے۔ یہ یتیم تھا، میں نے اسے چھت دی۔ جج صاحب نے غصے سے قلم میز پر مارا اور تاریخی جملہ کہا، ایک یتیم بچے کو اسکول سے ہٹا کر ہوٹل پر برتن دھلوانے کو آپ پرورش کہتے ہیں؟ آپ نے اس بچے کا بچپن چھینا، اس کی تعلیم چھینی اور اس کے باپ کی نشانیوں کو مٹانے کی کوشش کی۔ آپ نے صرف قانون نہیں توڑا بلکہ خون کے رشتے کی توہین کی ہے۔ 2 ہفتے بعد عدالت نے حتمی فیصلہ سنایا۔ وہ دن میری زندگی کا یادگار ترین دن تھا۔ میں نے سفید کپڑے پہن رکھے تھے اور دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا۔ عدالت تمام ثبوتوں اور گواہوں کی روشنی میں یہ فیصلہ سناتی ہے کہ یہ گھر اور تمام جائیداد فواد کی ملکیت ہے۔ ملزم محمود خان کو یتیم کی جائیداد پر قبضہ کرنے، دھوکہ دہی اور نابالغ بچے سے جبری مشقت کروانے کے جرم میں 7 سال قید بامشقت اور 50 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی جاتی ہے۔ فیصلہ سنتے ہی تایا جان زمین پر بیٹھ گئے۔ ان کا سارا غرور، ساری اکڑ مٹی میں مل گئی۔ پولیس والوں نے انہیں بازو سے پکڑ کر اٹھایا اور لے جانے لگے۔ جاتے جاتے انہوں نے مڑ کر مجھے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں پچھتاوا تھا یا خوف، میں فیصلہ نہیں کر سکا، لیکن مجھے ان پر ترس نہیں آیا۔ انہوں نے میرے باپ کی محبت کا جواب نفرت سے دیا تھا اور مکافات عمل سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ گھر واپسی پر منظر بدل چکا تھا۔ وہ گھر جو کل تک میرے لیے قید خانہ تھا، آج پھر سے میرا آشیانہ بن گیا تھا۔ تائی جان جو کبھی مجھے حقارت سے دیکھتی تھیں، اب سر جھکائے بیٹھی رو رہی تھیں۔ احسن جو مجھ سے میرا کمرہ چھیننا چاہتا تھا، اب خاموشی سے اپنا سامان باندھ رہا تھا۔ ان کا غرور ٹوٹ چکا تھا۔ ہم گاؤں جا رہے ہیں، تائی جان نے دبی ہوئی آواز میں کہا۔ ہمیں معاف کر دینا فات، ہم بہر گئے تھے، ہمیں ہمارے لالچ نے اندھا کر دیا تھا۔ میں نے کوئی طنزیہ جواب نہیں دیا۔ میں نے وہ نہیں کیا جو انہوں نے میرے ساتھ کیا تھا۔ تائی جان، یہ گھر ابا کا تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ آپ جا سکتی ہیں، میں آپ کو نہیں روکوں گا اور نہ ہی بدلہ لوں گا۔ اللہ آپ کا نگہبان۔ وہ لوگ اسی شام اپنا سامان لے کر گاؤں چلے گئے۔ جیسے ہی ان کا رکشہ گلی سے نکلا، میں نے گیٹ بند کیا اور سین کے بیچ میں کھڑا ہو گیا۔ پورا گھر خالی ہو گیا تھا، بالکل ویسا ہی جیسا میرے ابا کے زمانے میں تھا۔ ایک عجیب سا سکون در و دیوار سے جھلک رہا تھا۔ سب سے پہلے میں اس کمرے کی طرف بھاگا جسے تایا جان نے خالی کروانے کا حکم دیا تھا۔ وہ کمرہ اب ویران پڑا تھا، لیکن میرے لیے وہ جنت تھا۔ میں نے وہ بوریاں کھولیں جن میں میں نے روتے ہوئے ابا کی کتابیں بھری تھیں۔ میں نے ایک ایک کتاب نکالی، اسے اپنی قمیض سے صاف کیا اور دوبارہ الماریوں میں سجایا۔ ہر کتاب کو واپس رکھتے ہوئے مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں اپنے بکھرے ہوئے وجود کو سمیٹ رہا ہوں۔ جب میں نے آخری کتاب الماری میں رکھی اور ابا کی کرسی پر بیٹھا تو مجھے محسوس ہوا جیسے ابا میرے سامنے کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ ان کی تصویر دیوار پر لگی مجھے دیکھ رہی تھی۔ دیکھا بیٹا، آپ کبھی نہیں چھپتا، سچائی کو زمین میں بھی دفن کر دو تو وہ بیچ بن کر اگتی ہے۔ مجھے میرے اندر سے ابا کی آواز سنائی دی۔ میں دوبارہ سے اسکول جانے لگا۔ میری عمر اب 17 برس ہو چکی تھی۔ میرے ہم جماعت مجھ سے عمر میں بہت چھوٹے تھے اور شروع میں مجھے بہت شرمندگی محسوس ہوتی تھی۔ لوگ باتیں بناتے تھے کہ یہ ہوٹل والا لڑکا اب پڑھے گا، لیکن میرا حوصلہ پہاڑ سے زیادہ مضبوط تھا۔ میں نے اپنے کان بند کر لیے اور سارا دھیان کتابوں پر لگا دیا۔ میں نے دن رات محنت کی۔ ہوٹل پر کام کرنے والے فہد نے خود کو پڑھائی میں گم کر دیا۔ میں وہی خواب پورا کرنا چاہتا تھا جو میرے ابا نے میرے لیے دیکھا تھا، ایک بڑا افسر بننے کا خواب۔ میں راتوں کو اسی اسٹڈی روم میں بیٹھ کر پڑھتا جہاں کبھی مجھے جانے کی اجازت نہیں تھی۔ وقت پر لگا کر اڑنے لگا۔ سال گزرتے گئے اور میں کامیابی کی سیڑھیاں چڑھتا گیا۔ میں نے اپنی محنت سے اپنا کاروبار دوبارہ جمایا جو تایا نے تباہ کر دیا تھا، اور اپنی تعلیم بھی مکمل کی۔ میں نے یونیورسٹی میں ٹاپ کیا اور گولڈ میڈل حاصل کیا۔ اس تقریب میں میرے ساتھ میرے ابا تو نہیں تھے، لیکن وکیل چودھری ادریس صاحب موجود تھے جنہوں نے ہر موڑ پر میرا ساتھ دیا۔ وہ میرے لیے دوسرے باپ کا درجہ رکھتے تھے۔ پھر ایک دن وکیل صاحب میرے گھر آئے۔ ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی تھی۔ وہ ایک سلجھی ہوئی اور نیک سیرت لڑکی تھی جس نے میری جدوجہد کی کہانی سنی ہوئی تھی۔ وکیل صاحب نے شفقت سے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ فہد، میں نے تم جیسا باہمت نوجوان نہیں دیکھا۔ تم نے ثابت کر دیا کہ ہیرے کو کیچڑ میں بھی پھینک دو تو وہ ہیرا ہی رہتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میرا بیٹا بن جاؤ۔ میرے انکار کی کوئی وجہ نہیں تھی۔
इसी वकील के बेटी के साथ मेरी शादी हुई। मेरा घर जो वीरान हो चुका था दोबारा खुशियों से भर गया। मेरी बीवी ने उस घर को वैसे ही संभाला जैसे मेरी माँ ने संभाला था। उसने मेरी अब्बा की किताबों की वैसे ही हिफाजत की जैसे मैं करता था। आज मैं अपने अब्बा के स्टडी रूम में बैठा हूँ। खिड़की से बाहर बारिश हो रही है और ठंडी हवा आ रही है। मेरे बालों में चांदी उतर आई है, लेकिन वो यादें आज भी ताज़ा हैं। मेरे सामने मेज़ पर वही मोटी सी पुरानी डायरी रखी है। उसके सफ़ात पीले पड़ चुके हैं, लेकिन इसमें लिखे अल्फाज आज भी रोशन हैं, जैसे अभी लिखे गए हों। मैं अक्सर सोचता हूँ कि अगर उस दिन वो डायरी मेरे हाथ से गिर कर ना खुलती, अगर उसमें वो स्टाम्प पेपर ना होता, तो आज मैं कहाँ होता? शायद किसी होटल पर बर्तन धो रहा होता या सड़कों की खाक छान रहा होता। ये महज इत्तेफाक नहीं था, ये मेरे बाप की दुआओं का असर था जो मेरे सर पर साया बनकर चल रही थी। ताया जान ने हर चाल चली, हर जुल्म किया, लेकिन वो भूल गए थे कि यतीम का सरपरस्त खुदा होता है। उन्होंने कागज़ छुपाए, लेकिन नसीब नहीं छुपा सके। जब भी उस डायरी को देखता हूँ तो बस एक बात याद आती है, और यही मेरा इस पूरी ज़िंदगी का निचोड़ है। बाप मर जाता है मगर उसकी दुआ कभी नहीं मरती। कोई इस डायरी को देखकर मुझे ऐसा महसूस होता है कि आज भी मेरे अब्बा की यादें मेरे साथ हैं। शुक्रिया नाजरीन, अगर आपको मेरी ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।